बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ACCPK से मैं हूं अहमद शेख। आज जिस मौजूद पर हम बात करेंगे वो यह है कि भारत को अमेरिका के साथ दोस्ती कितनी महंगी पड़ रही है और भारत को इस वक्त अमेरिका के साथ इस दोस्ती का क्या खमियाजा भुगतना पड़ रहा है। एक तो हमारा आज का ये मौजू होगा। दूसरा हमारा मौजू ये है जिसपे इसी से रिलेटेड हमारा जो मौजू है कि अफगानिस्तान में पाकिस्तान के बढ़ते हुए इन्फ्लुएंस, जो उनकी कैबिनेट फॉर्म हुई है पिछले हफ्ते, जो तालिबान ने नई कैबिनेट बनाई है, उसमें कुछ ऐसे लोगों को शामिल किया है कि जिनका ज्यादातर वक्त पाकिस्तान में गुजरा है। ये वो तालिबान है जिन्होंने पाकिस्तान में 1990 की दहाई में एक तवील अरसा गुजारा। अब वो ये जो अफगानिस्तान की नई कैबिनेट बनी है उसमें शामिल है। भारत के तजिया निगार, भारत की आर्मी, भारत के सिक्योरिटी इदारे, सिविल इंतजामिया, तमाम की एक ही राय है और शदीद तशवीशनाक हालत में है। इस वक्त उनका कहना है कि अब कश्मीर में इंसर्जेंसी जो होगी, अब कश्मीर में जो मज़ाहमत होगी वो बहुत ज्यादा हो जाएगी, जो कि भारतीय फौज के लिए शदीद खतरे का बायस बनेगी। हम यहाँ आपको ये बात याद दिला दें कि 1990 और 1980 की दहाई में जिन लोगों ने रूस के खिलाफ अमेरिका से मिलकर रूस को सरदर्द बना और रूस को टुकड़े टुकड़े कर दिया और रूस को शिकस्त दी, यही लोग वो थे जो अमेरिका के लिए भी बाद में जो उनको तकलीफ का बायस बने, अब उनके लिए दर्द सर बन गए और वो आज भी अमेरिका के लिए तकलीफ का बायस हैं। और ये ग्रुप है सिराजुद्दीन हक्कानी का ग्रुप। बरतानिया के अखबार गार्डियन से लेकर भारत के तमाम तजिया निगार, भारत का तमाम मीडिया, भारत के तमाम सिक्योरिटी इदारे इसको पाकिस्तान की एक मैसिव विक्ट्री कह रहे हैं कि हक्कानी को इन्होंने जो कैबिनेट बनी है उसमें इंटीरियर मिनिस्टर की पोस्ट दी है। इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये लिया जा रहा है भारत में कि अब पाकिस्तान का तालिबान पे डायरेक्ट इन्फ्लुएंस होगा और कश्मीर में जो अलैदगी पसंद तंजीमें थी, जैसे दो तंजीमें जिनका वो बहुत ज्यादा नाम लेते हैं, जैश मोहम्मद और लश्कर तैयबा, इनकी अलैदगी तंजीमों को जो है वो तालिबान बहुत ज्यादा सपोर्ट करेंगे, क्योंकि तालिबान ने अपने हलफ लेने से पहले भी ये बात की थी कि जहां मुसलमानों के खिलाफ बात होगी वो वहां आवाज जरूर उठाएंगे। तो भारत की सिक्योरिटी के लिए यह भी बहुत एक तशवीशनाक बात है। एक और बात जिसका हम जिक्र करते चले कि भारत के भारत के जो एम्बेसडर थे पाकिस्तान में, राजीव डोगरा, उन्होंने इस खदशात का इजहार किया है कि ईरान, अफगानिस्तान और कश्मीर, ये तमाम के तमाम जितने भी बॉर्डर्स पर इस वक्त जो जिनका कब्जा है वो जिहादी ग्रुप है। पहले भारत की यहाँ एक्सेस बहुत आसानी से हो जाता था और वो जब एक्सेस होता था उसमें फिर जो लोग पैदा होते थे वो गुलभूषण सिंह जैसे लोग पैदा होते थे और उनके साथ मिलकर पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों को उन्होंने कितना नुकसान दिया, पाकिस्तान की फौज के कितने लोगों को उससे नुकसान पहुंचा, ये सब लोगों के सामने रॉ को एक खुला मौका मिल जाता था कि वो पाकिस्तान की हदूद के अंदर दाखिल हो। अब रॉ का पाकिस्तान के इन इलाकों में आना एक बहुत ही मुश्किल काम हो गया है। एक और बात जिसकी यहां निशानदेही करता है एक अखबार गार्डियन, और उसके अलावा दुनिया के तजिया निगारों ने इस बात के खदशात का इजहार किया है, और वो ये है कि पाकिस्तान में हालिया होने वाली सिक्योरिटी मीटिंग जो हुई है इंटेलिजेंस इदारों की, जिसमें रूस, चाइना और पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारे के लोग शामिल थे, उनका ये कहना है कि ये मीटिंग इसलिए नहीं की गई कि अमेरिका को निकालना है इस जगह से। यह मीटिंग इसलिए की गई है कि हर हाल में अफगानिस्तान में स्टेबिलिटी लेकर आनी है। लेकिन यह बात भारत की समझ में नहीं आती। भारत यही समझता है कि अफगानिस्तान में स्टेबिलिटी भारत के मफाद में नहीं है, जबकि दुनिया के लोगों का यह कहना है, सिक्योरिटी इदारों का यह कहना है, यहां के तक कि अमेरिका के अपने सिक्योरिटी इदारों का यह कहना है कि अफगानिस्तान में अमन न सिर्फ पाकिस्तान, इंडिया, बल्कि चाइना और बाकी ममालिक के लिए, इवन के अमेरिका के लिए भी एक अच्छा शगुन होगा। लेकिन भारत की फौज, भारत के दूसरे इदारे इसको हमेशा नेगेटिव लेके जा रहे हैं। उनका ख्याल है कि अफगान तालिबान के साथ मिलकर, चूंकि पाकिस्तान में इंटीरियर मिनिस्ट्री की पोस्ट पर जो तालिबान की नई कैबिनेट है उसमें इंटीरियर मिनिस्ट्री की पोस्ट पर सिराजुद्दीन हक्कानी को बिठा दिया गया है, और ये पाकिस्तान की इसको कैप्शन में, इंडियन मीडिया इसको कैप्शन में लिख रहा है कि ये पाकिस्तान की मैसिव विक्ट्री है और इससे जो भारत के सिक्योरिटी इदारे हैं उनको शदीद खतरा पहुंचेगा। पाकिस्तान की जो फौज के जो ISI के चीफ वहां कैबिनेट बनने से पहले गए थे, उनका हरगिज मकसद नहीं था कि वो इस किस्म की कोई पॉलिसी इख्तियार करें
جس سے وہ بھارت کے ساتھ اپنی ٹینشن کو زیادہ بڑھائیں، بلکہ ان کا کہنا یہ تھا اور دنیا کے اداروں کا کہنا یہ ہے کہ وہ ان کا وہاں جانا اس لحاظ سے بڑا مثبت ثابت ہوا کہ وہ گروپ جو آپس میں ناراضگی کا جن کا شکار تھے، ظاہر ہے کہ طالبان میں بھی کافی گروپ ہیں، ان گروپوں کو آپس میں ملا کر ایک یونیفارم پالیسی بنانا اور ایک امن کا افغانستان بنانا، یہ ان کی اولین ترجیح تھی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ افغانستان یا امریکن ایڈ کو بند کر دیا گیا ہے، افغانستان میں اب ایک کرائسس سامنے آئے گا جو کہ چند دنوں میں آپ اس کو دیکھ بھی لیں گے کہ افغانستان میں فوڈ کی کمی ہوگی، افغانستان میں میڈیسن کا فلو کم ہو جائے گا، افغانستان میں پیسے کی بھرمار کی کمی ہوگی۔ اس کمی کو کون پورا کرے گا؟ ظاہر ہے افغانستان کی حکومت کو اپنا نظام چلانے کے لیے پیسے کی ضرورت ہے، اور چائنا ان کو پیسہ نہیں دے گا۔ چائنا ان کا انفراسٹرکچر ڈیولپ کرنے کے لیے اس کا پلان ہے کہ وہ اراؤنڈ 7.2 بلین 7.5 بلین کے اراؤنڈ وہ اس کا انفراسٹرکچر دے گا۔ روس کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ روس اس کو میڈیسن اور دیگر اخراجات بھی پرووائڈ کرے گا۔ ایران کی جانب سے بھی اس کو مدد ملے گی، لیکن جہاں تک کیش فلو کا تعلق ہے، وہ دنیا میں صرف ایک ہی ملک ہے جو کسی بھی ملک میں ڈس انٹیگریشن پیدا کرنے کے لیے وہاں کیش فلو کو فلڈ کرتا ہے، اور اس کا نام ہے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ۔ سو اب افغان طالبان کی اس حکومت کو پیسے ملنے کی وہ امید جو کہ امریکہ سے ملتی تھی، وہ اب ختم ہوتی نظر آ رہی ہے۔ اس کے لیے وہ پیسہ کہاں سے آئے گا؟ اب بارگیننگ کی پوزیشن میں 3 ممالک بڑے سامنے ہیں اور جن کو اس کا بہت بڑا بینیفٹ ہونے والا ہے۔ نمبر 1 چائنا، نمبر 2 رشیا اور نمبر 3 پاکستان۔ لیکن ان تینوں ممالک کی اب یہی خواہش ہے کہ افغانستان میں امن ہو، لیکن برطانیہ کے میڈیا نے ایک ایجنڈا تیار کیا ہے جس میں وہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں، وہ پوری دنیا میں اپنے میڈیا کے ذریعے ان خبروں کو ہائی لائٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ جو کیبنٹ میں جو سراج الدین حقانی کا کیبنٹ میں انٹیریئر منسٹر بننا، اور یہ تمام کے تمام کیبنٹ میں جو لوگ شامل ہیں، ان میں سے میجورٹی وہ لوگ ہیں جو پاکستان میں رہے تھے، اور یہ لوگ کشمیر میں گڑبڑ کریں گے، یہ لوگ کشمیر میں فساد پھیلائیں گے، اور پھر بھارت کے پاس کوئی ایسا موقع نہیں رہے گا کہ وہ کشمیر میں ملٹری فورس کو زیادہ کرے۔ اب ایک انٹرسٹنگ بات یہاں سے میں کہہ کر یہ بات کو ختم کروں گا، بھارت کی حکومت کو عقل کے ناخن اس لیے بھی لے لینے چاہیے کہ بھارت کی حکومت اور کیبنٹ کے اندر سے یہ آواز اٹھ رہی ہے کہ اگر وہ کشمیر میں یہ ظلم و ستم نہ کرتے تو طالبان کو یہ موقع ہی نہ ملتا، اور یہ بات کبھی نہ کہتے کہ جہاں مسلمانوں پر ظلم ہوگا طالبان سامنے آئیں گے۔ تو اس وقت بھارت کئی حصوں میں، اپنی ہی کیبنٹ کے کئی حصوں میں تقسیم ہو چکا ہے، ان کی انٹیلیجنس ایجنسی مختلف گروپوں میں تقسیم ہو چکی ہے، ان کی سول ایڈمنسٹریشن مختلف گروپوں میں تقسیم ہو چکی ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ بھارت کو ایک یونیفارم پالیسی بنانے کے لیے ایک پازیٹیو اور مثبت قدم اٹھانا چاہیے، اور پاکستان کے ساتھ مل کر افغانستان کی پالیسی کو بہتر بنانے کی کوشش کرنی چاہیے اور امن کی طرف گامزن ہونا چاہیے، جبکہ بھارت کی مودی سرکار اس سے نگیٹ کر رہی ہے اور اس پر عمل کرنے سے قاصر ہے۔ بھارت کا امریکہ کے ساتھ ملنا طالبان کے دل کے زخم آج بھی ان میں تازہ ہیں، وہ یہی سمجھ رہے ہیں کہ یہ وہی بھارت ہے جس نے امریکہ کے ساتھ مل کر طالبان کو شدید نقصان پہنچانے کی کوشش کی تھی۔ آج وہی طالبان چونکہ اب حکومت میں ہیں، امریکہ کے ساتھ مل کر بھارت نے جو ان کے ساتھ کیا تھا، اب بھارت کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ یہ ایک اندر بھارت کے فیئر ہے جو اس کی پوری قوم میں سرایت کر گیا ہے، اور یہ بھارت کی ڈیولپمنٹ کے لیے، بھارت کی انٹیلیجنس ایجنسی کے لیے، بھارت کی آرمی کے لیے اور بھارت کی سول ایڈمنسٹریشن کے لیے شدید خطرے کا آئندہ آنے والے دنوں میں باعث بنے گی۔ اس کی ایک ریزن جو میں آخر میں آپ سے یہ بات اس کا کرتا چلوں، ان کا خیال یہ ہے کہ جو علیحدگی پسند تنظیمیں تھیں جس میں لشکر طیبہ اور جیش محمد کا وہ نام لیتے ہیں، ان کے جو کشمیر میں جو لوگ تھے، اب یہ طالبان سے مل کر کشمیر میں کارروائیاں کریں گے اور بھارت کی فوج کو اس سے شدید نقصان پہنچے گا۔ دیکھتے ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہوگا، لیکن یہ بات بڑی واضح ہے کہ بھارت کو پازیٹیو رول پلے کرنا پڑے گا اور بھارت کو گھٹنے ٹیکنے پڑیں گے، ادروائز اس ملک میں، اس خطے میں امن نہ صرف بھارت کے لیے نقصان ہوگا بلکہ اس خطے کے لیے بھی امن کو تباہ کرنے میں بھارت کا ایک اہم رول ہوگا۔ احمد شیخ کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔